औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक मुझे और आप सबको सेहत तंदुरुस्ती अता फरमाए, आमीन। और हमें ढेर खुशियाँ अता फरमाए, आमीन। तो क्लास 6 आज हमारे सबक का अनवान है हातम ताई और लकड़हारा। तो जबायत शीशम, आपने रीडिंग करने से पहले जो है वो सबसे पहले देखना है कि यहाँ पर लिखा है बाब नंबर 23, यानी आज का हमारा सबक है बाब नंबर 23। उसके ऊपर आपने तारीख लिखनी है 15 दिसंबर 2020। अनवान पढ़ाई दिन मंगल। सबक का अनवान हातम ताई और लकड़हारा, यानी हम हातम ताई और एक लकड़हारे के बारे में पढ़ेंगे। तो हातम ताई कौन है, सबसे पहले हमें ये जानना होगा कि हातम ताई कौन था। तो पुराने वक्तों की बात है, अरब में नौफल नामी बादशाह हुकूमत करता था। उसके अहद में यानी उसके ज़माना में या दौर में कबीला तय का सरदार हातम ताई अपनी सहावत और खिदमत खलक के बायस बहुत मशहूर था। हातम ताई कौन था? कबीला तय का सरदार था और अपनी सहावत और खिदमत हलक यानी समाजी काम करना, यानी महलूक खुदा की देखभाल का काम के बायस बहुत मशहूर था। वो हिम्मा वक़्त यानी हर वक़्त हाजतमंदों की हाजत रवाई यानी किसी का काम कर देना या किसी की ज़रूरत पूरी कर देना, गरीबों की मदद और इसके बंदों की खिदमत के लिए तैयार रहता था। हर कोई उसकी तारीफ़ करता था और उसकी नेकी के गुण गाता था यानी तारीफ़ करता था। पूरे मुल्क में हर कहीं उसे अच्छे लफ्ज़ों में याद किया जाता था। नौफल कौन था? अरब का बादशाह। नौफल को उससे खुदा वास्ते का बैर हो गया, यानी नाहक दुश्मनी हो गई। वो उससे जलता था कि बादशाह ना होते हुए भी, यानी वो बादशाह भी नहीं है और उसकी शोहरत बादशाह से ज़्यादा है। शोहरत यानी इज़्ज़त, चर्चा उसका जो है, उसकी इज़्ज़त बादशाह से ज़्यादा है। चनाचा उसने बहुत सी फ़ौज जमा की और हातम के इलाका पर हमला आवर हो गया। हातम कौन? यानी हातम ताई के इलाका पर हमला आवर हो गया। हातम ने जब सुना कि बादशाह ने उसके इलाके पर चढ़ाई कर दी है, यानी हमला कर दिया है, तो ये सोच कर के कोई खून खराबा ना हो। किसने सोचा? हातम ताई ने सोचा कि कोई खून खराबा ना हो और बेगुनाह लोग ना मारे जाएं। वो शहर छोड़कर चला गया और किसी पहाड़ की खो यानी पहाड़ की गार में, खो का मैंने क्या है? गार में छुप गया। नौफल ने उसका सब मालो मता यानी मालो सबाब यानी मालो दौलत लूट लिया और ऐलान कर दिया कि जो कोई हातम को ढूंढ कर लाएगा उसे 500 अशरफी इनाम में दी जाएगी। इत्तफाक से एक रोज़ दो बूढ़े मियाँ बीवी इस खो यानी गार के करीब लकड़ियाँ काट रहे थे। बीवी ने ये बूढ़े मियाँ बीवी कौन है? यानी आप ऊपर देख रहे हैं कि हेडिंग में है हातम ताई और लकड़हारा। तो जो बूढ़ा बुजुर्ग था वो कौन है? लकड़हारा। यानी इत्तफाक से एक रोज़ दो बूढ़े मियाँ बीवी इस खो के करीब यानी इस गार के करीब लकड़ियाँ काट रहे थे। बीवी ने परेशानी के आलम में हसरत बढ़े यानी मायूसी यानी रंजो गम के आलम के लहजे में कहा, काश हमें कहीं से हातम मिल जाए तो बादशाह से इनाम पाएं और रोज़ रोज़ की मुसीबतों मुशक्क़त से बच जाएं। यानी रोज़ रोज़ की मुसीबतों मुशक्क़त से बच जाएं। कब तक बुढ़ापे में यूं ही दर दर की ठोकरें खाते फिरेंगे? बूढ़े ने कहा, ऐसी बातें मत सोच। हमारी ऐसी किस्मत कहाँ कि हातम हमारे हाथ आए, इतनी सारी अशरफियाँ इनाम में मिलें और हम दुखों से निजात पा जाएं। हमारे नसीब में तो यही लिखा है कि रोज़ जंगल जंगल घूमें, लकड़ियाँ काटें, सर पर रख कर शहर ले जाएं और बेच कर जो थोड़े बहुत पैसे मिलें इनसे दाल रोटी खाएं और खुदा का शुक्र अदा करें। हातम उस वक़्त खो यानी गार के अंदर बैठा ये बातें सुन रहा था। वो ये सोचकर खुश हुआ कि उसके इस बेसरोसमानी यानी इस मुफलिसी की हालत में भी खुदा ने उसे किसी की खिदमत का मौका दिया है। वो फ़ौरन बाहर आया और कहने लगा, मैं ही हातिम हूँ, मुझे बादशाह के पास ले चलो और उससे इनाम हासिल कर लो।
جلدی کرو، ایسا نہ ہو کہ کوئی اور مجھے دیکھ لے اور تم ہاتھ ملتے رہ جاؤ۔ بوڑھے نے کہا بہت بہت شکریہ، بے شک ہم مصیبت زدہ، نیکسٹ پیج پہ اس کے بعد بے شک ہم مصیبت زدہ ہیں اور غربت کے ستائے ہوئے ہیں، مگر ہم اتنے ظالم اور بے حیا نہیں کہ تجھے قید کرا کے خود انعام حاصل کریں اور عیش و عشرت یعنی زندگی کے مزے یا لطف یعنی عیش و عشرت کے دن دیکھنے کی حسرت پوری کریں، حسرت یعنی آرزو پوری کریں۔ نہیں، ایسا ہرگز نہیں ہوگا۔ اگر ہم ایسا کر بھی لیں، تمہیں قید کرا کے کچھ مال لے بھی لیں تو کب تک اس پر گزارا کریں گے؟ پھر بھی تو ہمیں محنت و مزدوری کا یہی کام کرنا ہے، تو کیوں نہ اسی پر قناعت کریں، یعنی تھوڑی چیز پر خوش رہنا، یعنی اللہ کا شکر ادا کرنا، تھوڑی سی خوشی پر بھی اللہ کا شکر ادا کرنا۔ ہم ایسا ظلم نہیں کر سکتے۔ حاتم نے کہا یہ ظلم نہیں ہے، میں تو خود اپنی خوشی سے تمہارے ساتھ جا رہا ہوں، بلکہ یہ تو تمہارا مجھ پر احسان ہوگا کہ تم نے بے سر و سامانی یعنی مفلسی کے عالم میں بھی مجھے نیکی اور خدمت کا مجھے ایک موقع فراہم کر رہے ہو۔ جب بوڑھا کسی طرح بھی رضامند یعنی راضی نہ ہوا تو حاتم نے کہا اگر ایسا ہی ہے تو میں خود بادشاہ کے پاس جاتا ہوں اور اسے بتاتا ہوں کہ اس بوڑھے نے مجھے چھپایا ہوا تھا، اس صورت میں تمہیں سزا بھگتنی پڑے گی۔ بوڑھا اور حاتم اس بحث میں مشغول تھے کہ بہت سے لوگ جمع ہو گئے اور حاتم کو پکڑ کر بادشاہ کے پاس لے گئے۔ بوڑھا اور بڑھیا بھی روتے ہوئے ان کے ساتھ چلتے گئے۔ جب بادشاہ کے دربار میں پہنچے تو ہر کوئی دعویٰ کر رہا تھا کہ حاتم کو اس نے پکڑا ہے، اس لیے وہی انعام کا مستحق ہے، یعنی وہی انعام کا حقدار ہے یا لائق ہے۔ جب بادشاہ نے یہ صورتحال دیکھی تو اس کے لیے فیصلہ کرنا مشکل ہو گیا کہ اصل میں حاتم کو پکڑ کر لانے والا کون ہے۔ اس نے حاتم سے کہا کہ وہی بتائے کہ اسے پکڑ کر لانے والا کون ہے۔ اس پر حاتم نے کہا بادشاہ سلامت، اگر سچ پوچھتے ہو تو وہ بوڑھا جو سب سے الگ ایک طرف چپ چاپ کھڑا ہے مجھے پکڑ کر آپ کے دربار میں لایا ہے، باقی سب لوگ تو انعام کے لالچ میں جھوٹ بول رہے ہیں۔ تب بوڑھے نے کہا بادشاہ سلامت، حقیقت تو یہ ہے کہ میں بھی اسے پکڑ کر نہیں لایا، یہ خود آیا ہے۔ ہم دونوں میاں بیوی جنگل میں لکڑیاں کاٹ رہے تھے کہ میری بیوی نے یوں ہی کہہ دیا کہ اگر حاتم ہمیں مل جائے تو بادشاہ سے انعام پائیں اور ہمارے بھی دن پھر جائیں۔ حاتم یہ بات سن کر پہاڑ کی یعنی غار سے باہر آ گیا اور اصرار یعنی ضد کرنے لگا، اقرار کرنے لگا کہ مجھے بادشاہ کے پاس لے جاؤ اور انعام حاصل کر کے روز روز کی مشقت سے نجات حاصل کرو۔ جب ہم کسی بھی طرح اسے آپ کے پاس لانے پر رضامند نہ ہوئے تو یہ خود ہی آپ کے پاس آنے کے لیے چل پڑا۔ دوسرے لوگ تو یوں ہی ساتھ آ گئے اور اب اسے پکڑ کر لانے کے جھوٹے دعوے کر رہے ہیں۔ بادشاہ نے یہ ماجرا سنا، یعنی یہ واقعہ سنا تو حاتم کی طرف دوستی کا ہاتھ بڑھایا کہ میں ایسے عالی ظرف یعنی بڑے حوصلے والا اور بلند ہمت شخص کے ساتھ جو ہر حالت میں دوسروں کی خدمت کے لیے تیار رہتا ہے کیوں دشمنی رکھوں۔ اس نے بوڑھے لکڑہارے کو بہت سا انعام دیا اور جھوٹے دعوے داروں کو جوتے لگوائے۔ حاتم کا علاقہ اسے واپس کر دیا، یعنی حاتم کا علاقہ اسے واپس کر دیا اور قبیلہ طے کی سرداری بھی اس کو بخش دی، یعنی اس کو واپس لوٹا دی۔ بوڑھا اور بڑھیا حاتم اور بادشاہ کو دعائیں دیتے ہوئے رخصت ہو گئے۔ میر امن دہلوی یعنی یہ مصنف کا نام ہے جس نے یہ حاتم طائی اور لکڑہارا کے عنوان پر یہ کہانی لکھی، یعنی اس کہانی کے مصنف کا نام یعنی رائٹر کا نام، لکھنے والے کا نام کیا ہے؟ میر امن دہلوی۔ تو سب بچوں نے مکمل لیسن کی اچھے سے ریڈنگ کرنی ہے اور ہوشیات الفاظ کے معنی جو ہیں وہ آپ نے لکھنے بھی ہیں اپنی کاپی پر اور یاد بھی کرنے ہیں، اور املا کے الفاظ جو ہیں اس کو حل کرنے کی یعنی لکھنے کی پریکٹس بھی کرنی ہے۔ شکریہ۔